बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक वीडियो बड़ी सर्कुलेट कर रही है जिसमें वो कहते हुए देखे जा सकते हैं कि मैं जब सदर बनते ही मैं इमरान खान को जेल से रिहा करवाऊंगा। इस वीडियो की क्या कहानी? और दूसरी तरफ अमरीकी महकमा खारजा के तर्जमान से इमरान खान और मरियम नवाज के मतलब सवालात हुए, वो क्या फरमाते हैं? अच्छा, ये जो डोनाल्ड ट्रंप वाला मामला ना, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे टुवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो, क्योंकि इस वीडियो की कहानी तो दिलचस्प है और इसमें जो डोनाल्ड ट्रंप कहते हुए सुनाई दे रहे हैं वो भी बड़ा दिलचस्प है। लेकिन इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है उसको समझने की ज़रूरत है कि अगर अमेरिका में नवंबर का महीना इलेक्शन कोई तब्दीली आ जाती है तो कुछ दावे हैं कि मुमकिन तौर पर क्या हो सकता है, और इस हवाले से आपको पता है कि हमने सबसे आगाज़ में वीडियो की थी, तो हम उसको करेंगे बाद में। लेकिन सही। पहले जो अमरीकी महकमा खारजा की ब्रीफिंग है, जी। स्टेट डिपार्टमेंट की आपको पता है रेगुलर ब्रीफिंग होती है, और एक ना जीने का हुनर सीखना पड़ेगा नून लीग को, मरियम नवाज साहिबा को, शहबाज शरीफ साहब को, नवाज शरीफ साहब को, इन सबको इस तरह ही अब जीना पड़ेगा। देखें, इमरान खान से मुतल्लिक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक जब कोई चीज़ रिपोर्ट होती है, सवाल होता है, वो खबर लगती है, उसको बहुत ज़्यादा रीच मिलती है। अच्छा। और जितने भी ये जो खबर रसां इदारे हैं या सहाफ़ी हैं, ये कोई ज़ाहिर है कि रफ़ाई इदारे नहीं चला रहे। इनका मकसद होता है कि ऑडियंस तक पहुँचना और जिसमें ऑडियंस का इंटरेस्ट हो, उसके मुतल्लिक रिपोर्ट करना। बिल्कुल। तो लामहला जो सवालात हैं और स्टोरीज़ हैं, उसका मरकज़ और महवर जो है वो इमरान खान के इर्द-गिर्द भी घूमता है, और फिर जो नून लीग है उसके खिलाफ कोई या उसके हवाले से कोई नेगेटिव चीज़ हो जाए, तो आपको पता है कि वो फिर कितना सर्कुलेट करती है। ये जो द इकोनॉमिस्ट वाली कहानियाँ हैं, खबरें जी। हैं, उसके अलावा जो टाइम्स मैगज़ीन जो है उसने जिस तरीके से रिपोर्ट किया, इंटरनेशनल मीडिया ने पाकिस्तान के इलेक्शन को जिस तरीके से फ़ोकस करके रिपोर्ट किया, उसकी ज़ाहिर है एक तो वजह है कि न्यूज़ वैल्यू, कि इलेक्शन हो रहा था पाकिस्तान में, ख़ास किस्म के हालात हैं, लेकिन इलेक्शन सिर्फ पाकिस्तान में तो नहीं हो रहा था, हुँ, और कंट्रोवर्शियल सिर्फ पाकिस्तान में तो नहीं था, हुँ। बांग्लादेश में भी था और जगहों पर भी होता है। यहाँ पर ज़्यादा फोकस करके ज़्यादा स्टोरीज जो हैं, उसकी वजह ये है कि उनके लिए जो फीडबैक है और रीडरशिप है या व्यूवरशिप है किसी भी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन के लिए, वो उसकी जान है। तो सही। अब ये तो अब नून लीग या तो अपने बड़े पॉजिटिव ट्रेंड में आ जाए कि उनके हवाले से पॉजिटिव चीज़ें लगती हों, तो फिर उसको बहुत ज़्यादा वाइड सर्कुलेशन मिलती हो, रीडरशिप मिलती हो, रीट्वीट्स मिलते हों, लाइक्स मिलते हों। तो ये तो अब ऐसा ही है। तो हुँ, उनका हुँ। इमेज और वो, तो इस हवाले से बड़ा दिलचस्प सवाल हुआ। वो जलील आफरीदी हैं फ्रंटियर पोस्ट के, और अब जो स्टेट डिपार्टमेंट की ब्रीफिंग्स हैं या व्हाइट हाउस की ब्रीफिंग्स हैं, आप उसमें गौर करेंगे, एक रेगुलर फीचर बन गया है। इमरान खान, इमरान खान, पाकिस्तान। पाकिस्तान, तहरीक-ए-इंसाफ, वन वे और द अदर, शहबाज शरीफ या मरियम नवाज़ सही। या नवाज़ शरीफ, इनके इर्द-गिर्द हर ब्रीफिंग में कोई ना कोई सवाल ज़रूर होता है। आप देखें, जब अमरीकी महकमा खारजा या व्हाइट हाउस ब्रीफिंग कर रहा होता है, तो उसमें जो उनका स्कोप ऑफ ब्रीफिंग है, जी। वो आप दुनिया का नक्शा उठा लें और स्पेस उठा लें हुँ। और उँगली रख लें, कहीं पर भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं। यू आर अलाउड टू बिल्कुल। आस्क अ क्वेश्चन। हुँ, हुँ। आप देखेंगे कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा रेगुलरली जो है वो डिस्कस होता है। चाइना के ऊपर सवाल, रशिया के ऊपर सवाल, पाकिस्तान के ऊपर सवाल, ईरान के ऊपर सवाल। हुँ। ये तकरीबन एक रेगुलर फीचर है कि इनके ऊपर सवाल आएगा ही आएगा। तो जो सवालात हुए मैथ्यू मिलर से, वो सवाल क्या थे और उन्हें ये क्यों कहना पड़ा? आपको पता है कि मैथ्यू मिलर ने जिस वक्त मरियम नवाज साहिबा का इलेक्शन हुआ और वो चीफ मिनिस्टर बनी, तो जी। पाकिस्तान में तो बड़ा हु एंड क्राई था। अ, फॉर्म 45, फॉर्म 47 हुँ। की जंग चल रही है। बाहर की जो गवर्नमेंट्स हैं उनका एक डिफरेंट व्यू पॉइंट होता है किसी भी मुल्क के हवाले से। बट हैविंग सेड दैट, के स्टेट डिपार्टमेंट ने बड़े स्ट्रॉन्ग ऑब्जेक्शंस रेज किए थे पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से और इसकी ट्रांसपेरेंसी के हवाले से। ब्रीफिंग पूरी हुई फिर। हाँ, हाँ, ये सब कुछ किया था। हुँ। उसके बावजूद जब मरियम नवाज साहिबा बनी थी चीफ मिनिस्टर, तो उन्होंने इसको एक माइलस्टोन कहा था कि एक अहम संग मील है। हुँ। ज़ाहिर है कि पहली खातून वज़ीर आला बनी, सही। तो उन्होंने उसको माइलस्टोन कह दिया। अब वो जो माइलस्टोन आया ना सवाल में, वो बड़ा दिलचस्प आया, स्टोन। जिसके ऊपर उनको क्या कहना पड़ा। और इन इन सीक्वेंस बात कर लेते हैं। जो पहला सवाल था वो था इमरान खान साहब के मुतल्लिक। जी। सवाल हुआ मैथ्यू मिलर से कि मेरा यानी जलील आफरीदी ने ही किया था ये भी, कि मेरा पहला क्वेश्चन जो है वो कांग्रेस के मुतल्लिक है।
कांग्रेस ने असिस्टेंट सेक्रेटरी डोनाल्ड लू से ये कहा था कि पाकिस्तान में जो अमेरिका के सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम, उनको फौरी तौर पर जाकर इमरान खान से अडयाला जेल में मिलना चाहिए, मिलें और ये मेक श्योर करें कि ही लिव्स टू टेल हिज ऑर्डील, टू टेल हिज स्टोरी, कि वो जिंदा रहे और जब वो बाहर आए तो इमरान खान बताए कि ये सब कुछ क्या हुआ था जी, किस तरीके से इमरान खान को टू पुट इन हिज वर्ड्स जो कांग्रेस की हियरिंग से आया था कि उनको एक सिलेक्टिव जो है वो जस्टिस सिस्टम का जो है वो जी, सामना जी। करना पड़ा था। इसके ऊपर मिलर जो है वो कहते हैं मैथ्यू मिलर, कांग्रेस आस्क्ड हु इन कांग्रेस, शर्मा। हाँ, तो कहते हैं कि कांग्रेस ने कहा था, किसने कहा था कांग्रेस में? तो सवाल है, यू नो द कांग्रेशनल हियरिंग, जो कांग्रेस की हियरिंग हुई थी जहाँ पे डोनाल्ड लू अपेयर हुए थे, उसके बोलते अच्छा मुझे याद आया। अब जब आप, क्योंकि यूजुअली जो है वो जो है वो मैथ्यू मिलर कहते हैं कि जब आप कांग्रेस कहते हैं ना तो मैं समझा कि एन एक्ट ऑफ कांग्रेस, अच्छा आप किसी मेंबर की बात कर रहे हो? कहते हैं यस यस, कोई एक दो मेंबर्स थे कांग्रेस के जिन्होंने डोनाल्ड लू से ये कहा था कि एम्बेसडर को भेजें फौरी तौर पर जेल में, तो इसके ऊपर क्या अपडेट है, क्या कोई मीटिंग होने जा रही है? उसके ऊपर मैथ्यू मिलर कहते हैं आई डोंट हैव एनी अपडेट्स ऑन मीटिंग्स बाय द एम्बेसडर, जी, कि मेरे पास तो इस हवाले से कोई अपडेट नहीं है। अच्छा, जो जब ये सारा मामला हुआ था उससे बिल्कुल अगले दिन जो पाकिस्तान की दफ्तर खारजा की तर्जुमान है मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा, वो मेरे पास प्रोग्राम में थी, उनसे मैंने पूछा था। इसके बाद भी फॉलोअप में बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चंस किए हैं कि ऐसी कोई मीटिंग या रिक्वेस्ट, तो उसके ऊपर पाकिस्तानी हुकूमत का मौक़िफ़ बड़ा स्टैंडर्ड है कि हम कानून के मुताबिक फ़ैसला करेंगे और अंडरस्टैंडिंग ये है कि यूएस एम्बेसडर विल नॉट आस्क अ मीटिंग, विल नॉट सीक अ मीटिंग। बिल्कुल उसका बनता वो भी नहीं है। हाँ, वो मीटिंग जो है वो नहीं माँगेंगे और ये भी हो सकता है कि वो मीटिंग का कहें और इमरान खान की तरफ से ही रिफ्यूज़ कर दिया जाएगा, आई डू नॉट वांट टू मीट। बिल्कुल सही। ये भी मुमकिन है और दूसरा ये कि वो मीटिंग इस वजह से भी नहीं मांगेंगे क्योंकि उस मीटिंग की इजाज़त नहीं मिलेगी, लाइकली, हाईली लाइकली सही। यही है। अच्छा, उसके बाद जो है वो सवाल होता है उनसे, ये सवाल बड़ा दिलचस्प है। वो कहते हैं जलील अफरीदी जो है ना कि एक और बात, 6000 स्कॉलरशिप्स अमेरिका जो है वो हर साल पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को देता है और आज तक एक भी कंप्लेंट नहीं आई कि कोई मेरिट की खिलाफ वर्जी हुई है इन स्कॉलरशिप्स की डिस्ट्रीब्यूशन में, ये जो स्कॉलरशिप्स देते हैं। अब मेरिट से वो बात स्टार्ट करते हैं, वो कहते हैं कि तमाम स्टूडेंट्स जो है उनको मेरिट पे लिया जाता है। कितनी हैरानकुन बात है, लेकिन जिस दिन से वो खातून पाकिस्तान की, पंजाब की वज़ीर आला बनी हैं, जिनको आप माइलस्टोन कहते हैं, जी, मरियम नवाज़ साहिबा की बात हो रही है। वो कहते हैं कि क्योंकि अब साथ में एक्सप्लेन करते हैं कि मैं ये जो अक़दार हैं, ये जो हाई स्कूल और यूनिवर्सिटी मैंने अमेरिका में अटेंड की है, वहाँ से जो है मैंने ये अक़दार सीखी हैं, ये वैल्यूज़ सीखी हैं कि आप कभी भी किसी करप्ट शख़्स के लिए माइलस्टोन का लफ़्ज़ इस्तेमाल नहीं करते कि ये कोई संग मील है। तो कहते हैं मैं बड़ा अपसेट हो जाता हूँ जब आप इस किस्म की टर्म्स यूज़ करते हैं ना। दिस प्रिंसिपल इन पाकिस्तान, अब वो बात करने लगे थे तो मिलर जो हैं वो ये कहते हैं सॉरी, आई एम सॉरी टू हैव अपसेट यू, तो मैं बड़ा माज़रत खा क्या हूँ आपको परेशान कि किया? मैंने माइलस्टोन कह के मरियम नवाज़ को आपको बहुत अपसेट कर दिया। अच्छा, ये उन्होंने थोड़ा-सा जिसे कहते हैं कि लाइट मोड। हाँ, लाइटर मोड में जो है वो ये हाँ, कमेंट किया था। ही डिड नॉट एक्चुअली मीन दैट बट ही डिड से दैट। लेकिन कह भी गए और कहा उन्होंने कहा कि मैं बड़ा माज़रत खाऊँगा, मैंने आपको अपसेट किया, हुँ, माइलस्टोन कहा और उन्होंने कहा था कि यानी जलील आफरीदी ने कहा था कि आपने करप्ट खातून को जो है वो माइलस्टोन करार दिया। इसके ऊपर जो है वो फिर आगे वो क्वेश्चन कंटिन्यू कहते हैं कि जो माइकल थॉम्पसन है, एक प्रिंसिपल हैं यूनिवर्सिटी में, अब वो बेसिकली एचिसन कॉलेज एचिसन। का हवाला दे रहे हैं। कहते हैं कि कॉलेज में लाहौर में एक कॉलेज है, वहाँ पर जो ये माइलस्टोन खातून है, माइलस्टोन लेडी लेडी। लेडी जो कि चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ पे, उनकी वजह से उस प्रिंसिपल ने रिज़ाइन कर दिया क्योंकि उनका एक चहीता है जो अपने बच्चों की या बच्चे की ट्यूशन फीस जो है वो माफ़ करवाना चाहता था। जो प्रिंसिपल है वो एक ऑस्ट्रेलियन शहरी है, ऑस्ट्रेलवी शहरी है, लाहौर में काम कर रहा है। क्या ये शेमफुल नहीं है? ये शर्मनाक नहीं है? और आप ऐसे लोगों को जो है वो बस। माइलस्टोन कह देते हैं। हुँ,
تو اس کے اوپر جو ہے وہ ملر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آئی کوڈ ناٹ پاسبلی ہیو اے کامنٹ آن دیٹ سچویشن، یہ کیسے ممکن ہے کہ اب میرے پاس اس معاملے کے اوپر بھی دینے کے لیے کوئی کامنٹ ہو، گو اہیڈ ان دا بیک۔ اچھا میں نا اس کی میں آپ کو دیکھیں جواب، حالانکہ انہوں نے دونوں باتوں کے کوئی خاطر خواہ نہیں دی ہے، بٹ جسٹ انڈرسٹینڈ، آپ کو پتہ ہے کہ جب امریکی محکمہ خارجہ کی بریفنگ ہوتی ہے، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ پوری دنیا کا کوئی ایک فورن آفس ایسا ہو، ایک فورن آفس کسی ایک محکمہ خارجہ میں یہ پورا آپ گھوم لیں دنیا، جہاں پر اس کا پورا ٹرانسکرپٹ نہ دیکھا جاتا ہو، پورا ٹرانسکرپٹ نہ پڑھا جاتا ہو، پورے ٹرانسکرپٹ پہ اس کے ایک ایک لفظ پہ غور نہ کیا جاتا ہو، اسی لیے بنے ہوتے ہیں نا یہ دفتر۔ تو یہ جو سوالات ہیں، کبھی کبھی جواب تو اہم ہوتا ہے، کبھی کبھی سوال جو ہے نا وہ بھی نیریٹو بنا رہے ہوتے ہیں، رائٹ۔ تو اب اس کو یہ ایسے ہی ہے بھائی، چلے مائل سٹون لیڈی کا خطاب تو مل گیا۔ ہاں تو وہ جو بریفنگز ہیں نا، ان میں اب یہ جو سوالات ہیں، یہ سوالات سرکولیٹ کرتے ہیں، اور پھر جب پاکستان میں کسی بھی شخصیت سے، کسی بھی بیرونی شخصیت کی ملاقات ہونی ہوتی ہے تو ان کا فورن آفس ان کو ایک بریف بنا کے دیتا ہے کہ آپ اس سے ملنے جا رہے ہیں، وہ ایسی بریفنگز کے نہیں تمہارے ہاں تو پرچی بنا کے دی جاتی تھی، وہ سوال جو بھی کرے گا آپ نے جواب یہ خیر یہاں پہ ایمبیسی جو ہے وہ بھی لکھ کے بھیجتی ہے۔ بہرحال یہ سارا معاملہ وہ۔ اچھا اب آ جاتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ والے معاملے پہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے جو ویڈیو سرکولیٹ کیا نا وہ بڑی دلچسپ ہے، اور ویڈیو بہت زیادہ جو ہے وہ وائرل ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ، اور حیران کن طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس میں کہتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں اس میں نا، وہ کہتے ہیں کہ ہیلو مائی پاکستانی امریکن فرینڈس، میرے پاکستانی امریکی دوستوں۔ اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں، یہ بات بریفنگز میں بھی ہوئی ہے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے، وہاں پہ بھی کوسچنز ہوئے، میتھیو ملر سے سوال ہوا تھا، میرا خیال ہے 27 یا 26 تاریخ، ایک دن یا 2 دن پہلے جو ہے وہ جو بریفنگ ہوئی ہے، اس میں سوال ہوا ان سے کہ بائیڈن نہ کی کرنا ہے، بائیڈن دی بھی کسی نال گل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، یعنی وہ انہوں نے کہا کہ وہ جو بائیڈن اس وقت جو بھی کر رہا ہے، جو بھی آپٹکس لے رہا ہے، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ افغانستان سے جتنے لوگ یہاں پر آ گئے، جو پاکستانی ہیں یہاں پہ، اور جتنا بھی انٹرنیشنل کمیونٹی میں خاص طور پہ جو مسلمان لوگ ہیں وہ یہاں پر امریکہ میں بستے ہیں، وہ تو بائیڈن کو ووٹ نہیں دینے لگے، تو بائیڈن تو نہیں جیتتا۔ اچھا اس کے اوپر جواب کوئی نہیں دیا، بٹ یہ ایک پوائنٹ آف پالیٹکس بن گیا، پاکستانی امریکن کمیونٹی جو ہے وہ ہائیلی لائکلی ہے کہ وہ بائیڈن کو ووٹ نہیں دے گی، جو دیں گے وہ بہت قلیل تعداد میں ہوں گے۔ صحیح۔ تو وہ جو ویڈیو ہے وہ ڈیپ فیک، پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ڈیپ فیک ہے، ڈیجیٹلی اس کو منور کیا گیا۔ یہ 2017 کا ایک انٹرویو ہے ان کا، ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور اس کو ڈیپ فیک کے ذریعے چینج کیا گیا ہے۔ NBC نیوز کو یہ انٹرویو دیا تھا، لیکن کہتے ہوئے کیا سنائی دیتے ہیں کہ میرے پیارے پاکستانی امریکی دوستوں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر میں جیت گیا، میں اپنی ہر ممکن کوشش کروں گا کہ میں جلد از جلد عمران خان کو جیل سے نکالوں، وہ میرا دوست ہے، میں اس سے پیار کرتا ہوں، میں اسے سپورٹ کروں گا کہ وہ ایک مرتبہ پھر حکومت میں آئے اینڈ راک اور چھا جائے۔ ایسا لگتا ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ادھر کے ووٹر ہے۔ اینڈ وی ول ورک ٹوگیدر ٹو میک آور ٹائز اسٹرانگر، عمران خان زندہ باد۔ اچھا یہ بھی کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے، یہ باقاعدہ یہ ویڈیو بنی، اور یہ ویڈیو جو ہے نا وہ سرکولیٹ کر رہی تھی۔ تو ایک سوال نا ضمناً اس کو ایڈریس کرنا ضروری ہے۔ آپ کو پتہ ہے مشاہد حسین سید صاحب جو ہیں، انہوں نے بھی ایک حالیہ جو انٹرویو ہے اس میں کہا کہ 5 نومبر کو فون آ جانا ہے، بٹ لیٹ می جسٹ چیک۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جو پہلا منگل ہوتا ہے نا نومبر کا، جس سال الیکشن ہونا ہو، تو پہلے منگل کو الیکشن ہوتا ہے، اگر یکم نہ ہو تو۔ ہاں تو یہ یوزلی پتہ کیا ہوتا ہے کہ اچھا اس مرتبہ جو ہے وہ 5 نومبر جو ہے وہ بن رہا ہے، ظاہر ہے کہ رزلٹ فوری طور کے اوپر نہیں آتا لیکن کلیئر ہو جاتا ہے۔ تو مشاہد صاحب نے کہا تھا کہ 5 نومبر کو امریکہ سے ایک فون آئے گا، پھر بھی تو نکالنا ہے یعنی عمران خان کو، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پھر ہونی ہے۔ ایک تو ہائیلی لائکلی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جیت جائیں گے، ہوا ان کی ہے، فضا ان کی ہے، کوئی چیز تبدیل نہیں ہوتی، تو ڈونلڈ ٹرمپ will be the next president of the US۔ صحیح۔
اب یہ سوال سب کے ذہنوں میں موجود ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ بن جاتے ہیں صدر جی تو پھر یہ تو معاملہ نہیں چل پائے گا شہباز شریف کا. ایک تو عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ایک تعلق بہت اسٹرانگ ہے. بالکل. میں اپنی ویڈیوز میں بھی بتا چکا ہوں کہ کچھ لوگ جن کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹینڈنگ انسٹرکشن تھی وائٹ ہاؤس میں اپنے اسٹاف کو کہ جب ان کا رابطہ ہو رہا ہو یہ رابطے کی کوشش کریں تو فوری طور کے اوپر رابطہ کروا. ان میں طیب اردوان شامل تھے, اس میں عمران خان شامل تھے, اس میں جو محمد بن سلمان ہیں, وکٹر اوربن ہے, اور جو ہنگری کے, اور جائر بولسنارو فرام برازیل, یہ وہ لوگ تھے. وہ بھی جیل میں. ہاں یہ وہ لوگ تھے اور سب کا برا وقت چل رہا ہے. وہ بھی رشیا گئے تھے. ہاں وہ بھی رشیا گئے تھے. جتنے بھی ہیں نا ڈونلڈ ٹرمپ کے دوست ان کے ساتھ تقریباً وہی ہو رہا ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, سوائے محمد بن سلمان جس کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی جو بائیڈن نے. لیکن محمد بن سلمان پھر محمد بن سلمان ہے, دی آئل پرنس. دی آئل پرنس جو ہے اس نے ہلکا سا کولیوڈ کیا پوٹن کے ساتھ اور سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. بائیڈن جو ہے وہ گھٹنوں کے بل آئے کیف اٹھا کے اس میں تیل ڈال دے, اس کین میں تھوڑا سا پیٹرول ڈال دے. بہت اس کا بھی جو ہے نا کہ ہی از کرالنگ ٹو بیگ محمد بن سلمان. تو ویسے چلتے نہیں, کرالنگ ہی کرتے. ہاں اچھا, ایک تو وہ ٹائز ہیں عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ کی, یہ سب کو معلوم ہے. ہمارے فارن آفس میں آپ جا کے کبھی کسی سے پوچھیں کہ فارن آفس کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے نا, اور پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کے اسٹاف کی, وہاں پر ہمارے ایک جوائنٹ سیکرٹری بھی ہوتے ہیں, اور فارن سیکرٹری کی ذمہ داری ہوتی ہے جب بھی کوئی ایسی کال ارینج کروانی ہو کسی بھی ملک کے وزیر اعظم یا صدر کے ساتھ تو وہ چارج لیتے ہیں, وہ اس کا ارینج کرتے ہیں. پھر اس کے لیے اسٹاف بھی بیٹھتا ہے, اس کا ایک ٹرانسکرپٹ اور وہ ساری چیزیں تیار ہوتی ہیں, آن دا ریکارڈ ہوتی ہیں کالس نا, یہ جو اس طریقے سے ہوتی ہیں. تو ہمارے فارن آفس کے لوگ کہتے ہیں کہ اتنا آسان تو کبھی نہیں تھا امریکی صدر سے بات کرنا, ارینج کروانا, جتنا ٹرمپ کے دور میں تھا. اور پھر بالکل ہی سچویشن ڈفرینٹ ہو گئی جب بائیڈن آئے, اور پھر ایک ظاہر ہے کہ پورا وہ بیانیہ ہے اور وہ سارا. اب ایک تو معاملہ ہے ان کی کلوزنس کا, دوسرا معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ عمران خان کے حوالے سے کوئی مثبت سینٹیمنٹ نہ بھی رکھتے ہوں ڈونلڈ ٹرمپ, یہ جو پی ٹی آئی والے سپورٹرز ہیں نا, انہوں نے نیچے ٹیگ کرنے ہیں, یہ ہوگا. اور امریکی صدر آپ کو پتہ ہے کہ ٹویٹر خود بہت زیادہ یوز کرتا ہے, وہ بھی اسی طرح یوز کرتے ہیں. ہاں تو وہ سسپینڈ ہو گیا تھا نا اس کا, وہ سارا معاملہ ہوا تھا. تو وہ ٹروتھ ایپ شاید انہوں نے, ہاں تو انہوں نے پھر ٹیگ کرنے ہیں احسن اقبال کے, مریم اورنگزیب کے, مریم نواز کے, شہباز شریف کے, ان سب کے سٹیٹمنٹس آن دا ریکارڈ. انہوں نے تو پوری کیمپین چلائی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اگینسٹ. ایک تو انہوں نے 9 مئی کے واقعات اور اس کو جو ہے نا وہ کر کے کہ وہاں پر دیکھو اور وہ دیکھو وہ بھگت رہا ہے, وہ جیل میں ہے, اس کے ساتھ سزائیں ہوئی ہیں, ادھر سزائیں ہو رہی ہیں. اچھا ایک تو انہوں نے پوری وہ کیمپین چلائی ہے. کیپٹل ہل کیس. ایک تو وہ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ان سب نے بینگ ان دا گورنمنٹ انہوں نے یہ قرار دیا ہے کہ یہ ایک ویلن ہے بیسیکلی. دوسرا آن دا ریکارڈ یہ کہتے رہے ہیں, احسن اقبال صاحب نے کہا تھا کہ 2016 میں امریکی عوام نے ڈونلڈ ٹرمپ کو الیکٹ کر کے جو غلطی کی تھی, آج انہوں نے جو بائیڈن کو الیکٹ کر کے اس غلطی کا جو ہے وہ کفارہ ادا کر دیا. بول کفارہ کیا ہوگا؟ تو اب بول کفارہ اس بات کا کیا ہوگا جو آپ کیمپین چلاتے رہے ہیں اور اس تمام اپنے وقت کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے جس قسم کی گفتگو کرتے رہے, تو وہ جب اس کے نیچے آئے گی وہ ٹیگ ہوا ہوا کہیں نہ کہیں اس کی نظر پڑے گی کہ اچھا یہ میرے ساتھ یہ کرتے ہیں, تو آپ ایک کم از کم کولڈ شولڈر آپ کو نظر آئے گا جو عمران خان کو جو بائیڈن کی طرف سے نظر آیا, ان کو لامحالہ نظر آئے گا. میں نے تو ابھی تک جتنے بھی سفیر ہیں ہمارے جنہوں نے امریکہ میں سرو کیا ہے, ویسٹرن ممالک میں سرو کیا ہے, جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے جنہوں نے اسٹڈی کیا ہے یا اس کی پرسنالٹی کے جو ٹریٹس ہیں ان سے آگاہ ہیں, وہ سب کے سب یہ کہتے ہیں کہ کم از کم ایک بات طے ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی, اگر ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس کے دوبارہ سے مکین بنتے ہیں تو پھر صورتحال وہ نہیں رہنی جو صورتحال کم از کم اس وقت ہے. صحیح. کتنی جلدی یہ سب ہوگا, کس ایکسٹینٹ پہ ہوگا, دیٹ از اے کوسچن, لیکن یہ طے ہے کہ معاملات تبدیل ہوں گے. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.